बुशरा बीबी का नाम लेना चाह रही हैं आप, तो नाम लेके बात करें ना, पहेलियां कौन बुझे यहाँ पे। जब आप लोग हुकूमत में थे आप लोग बहुत ज्यादा दिफा करते थे बुशरा बीबी का, तो आपके कहने का मतलब है ये इन सब चीजों को अचीव ना कर पाना तो पाकिस्तान को बदलने का नारा। तो एक बड़े नाम से मेरी बात हुई, उनसे मैंने पूछा क्यों आप लोगों ने अब इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन कर ली, कहते बस ऐसे ही खाना खाने गया था वहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीटीआई से अलग होने वाले लोटे जहां भी जाएंगे जलीलो ख्वार ही होंगे। मशहूर एंकर पर्सन शाजिया ज़िशान के शो में फिरदौस आशिक अवान उनके सख्त सवालात के जवाबात ना दे सकी और चूके चनाचा करने लगी। इस पर शाजिया ज़िशान ने उनकी खूब क्लास लगा दी। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। नई पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, क्या इसके बाद हम देखेंगे कि डॉक्टर साहिबा आपकी सियासत में भी कोई इस्तेहकाम आएगा? यहाँ मसला मेरी जात का नहीं है ना, यहाँ मसला मेरी काज का है, और काज मेरी जो है वो वोट की सियासत से जुड़ी है। वो पाकिस्तान की बेहतरी, तरक्की, खुशहाली और पाकिस्तान को बदलने की जद्दोजहद के साथ मैं ये समझती हूँ कि इस पाकिस्तान के निज़ाम को बदलना। इस ख्वाब की ताबीर के लिए अगर मुझे रास्ते बदलने पड़े हैं। डॉक्टर साहब आपकी नियत पे शक नहीं, किसी को किसी की नियत पे शक नहीं होना चाहिए। आप ऐसा ही मोटिव लेके आपने तहरीक इंसाफ भी ज्वाइन की थी, नया पाकिस्तान बदलना है। सुन लेना, सुने रूल ऑफ लॉ, सियासत पाकिस्तान है। हाँ मैं वही सवाल कर रही हूँ, आप पाकिस्तान को बदलने के लिए, पाकिस्तान के सिस्टम को बदलने के लिए, रूल ऑफ लॉ की यकीन दहानी के लिए कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, इसी एजेंडे को लेकर आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ज्वाइन की थी। अब मसला ये है कि जिस नई पार्टी में आप गई हैं ये उसी पार्टी के लोग हैं, 100 के करीब लोग, MNA, MPAs, टिकट होल्डर्स, ये तो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में जा चुके हैं। और फिर अलीम खान साहब, जहांगीर तरीन साहब, ओन चौधरी साहब, और उस दिन जो तहरीक इंसाफ के छोड़े हुए लोग जो उस दिन वहां पर आए, लोग तो वही हैं। फिर इन्हीं लोगों के साथ ये तब्दीली कैसे आएगी? यही लोग तो तहरीक इंसाफ में थे। जो लीडर होता है वो लीड करता है और उसके बाद उसका फॉलोअर आता है। तो आपके कहने का मतलब है ये इन सब चीजों को अचीव ना कर पाना, तो चेंज कर, या ये चीजें अगर आप अचीव, ये टारगेट अचीव नहीं कर पाए। सुन ले ना, आप मेरी बात सुन लेना पहले। जी आप सुन ले, पहले मेरी बात सुने फिर मैं आपकी बात सुनूंगी। जी देखिए, रिफॉर्म्स जो होती हैं वो टीम वर्क से आती हैं। रिफॉर्म्स जो होती हैं एक चेन ऑफ कमांड से आती हैं। आप सुने ना, सिर्फ आप सुनाने के आदी हूँ, तो मुझे ये बताएं कि वहाँ चेंज कैसे आ सकती है। तो इसका मतलब ये है कि मुझे आप छोड़ दें, सुन मेरा सफर आपने गिनवाया, मेरा आपने सफर गिनवाया ना, तो आप मुझे छोड़ दें। आप पूछे इमरान इस्माइल को कि तुमने तो 96 से ज्वाइन की थी पीटीआई, तुम क्यों छोड़ के गए हो? अली ज़ादी से पूछे, मैं इस पे बात करती हूँ। उससे पूछे, कियानी से, अमर कियानी से, मैं इस पे बात करती हूँ। पूछे, मैं इस पे बात करती हूँ। मैं इस पे बात ये लोग जो है पाकिस्तान को बदलने के लिए इमरान खान के साथ, तो पाकिस्तान को बदलने का नारा, हालात को बदलने के लिए, तो आपके कहने का मतलब ये है कि जो पाकिस्तान को बदलने का नारा था, नया पाकिस्तान बनाने का नारा था, जो तहरीक इंसाफ की चेयरमैन ने लगाया था, सुन ले, तो इसकी रुकावट सिर्फ एक ही शख्स था, एक ही शख्सियत थी, वो पार्टी चेयरमैन था। उस शख्सियत के साथ पीछे वो ताने बाने थे जो एक ऐसी तिलिस्माती शख्सियत जिनके हाथ में उनकी डोरियां थी। बुशरा बीबी का नाम लेना चाह रही हैं आप, तो नाम लेके बात करें ना, पहेलियां कौन बुझे यहाँ पे? आपको नहीं पता, आप अपने दिल पे हाथ रख के अल्लाह को हाजिर नाजर जान के आप कहें कि आपको नहीं पता ये कि खान साहब जो फैसले करते थे वो खातून जो है हर फैसले को बुलडोज करने, सुपरसीड करने, रिवर्स करने और अल्टीमेट, ना मैं हुकूमत में थी, ना मैं मिनिस्टर थी, ना मैं रिजर्व सीट पर थी, कोई नहीं था, ना मैं कबीना के फैसलों में बैठती थी। ये तो आप बेहतर बता सकती हैं ना कि क्या बुशरा बीबी वाकई जो पार्टी के फैसले होते थे, हुकूमती फैसले होते थे, उन पर असरअंदाज होती थी? और देखिए, मैं आपको बता रही हूँ कि आप जितने लोग पीटीआई से डिसोसिएट हुए हैं वो अक्सरियत सारी बुशरा बीबी के विक्टिम्स हैं। जब आप लोग हुकूमत में थे आप लोग बहुत ज्यादा दिफा करते थे बुशरा बीबी का, जुबान होके खान साहब तक पहुंचाया जाता था ताकि वो कंसेंसस नैरेटिव लगे। डॉक्टर साहिबा, उसके पीछे हाई शेक ही होती थी। डॉक्टर साहिबा, जब आप लोग हुकूमत में थे आप लोग खातून अव्वल का, बुशरा बीबी का बड़ा दिफा करते थे। जब आप वज़ीर इत्तलात थी, ऑपोजिशन में मरियम नवाज जब तनकीद करती थी और लोग तनकीद करते थे, आप फ्रंट फुट पर आकर खेलती थी, बड़ा दो टोक जवाब देती थी, बड़ा भरपूर तरीके से डिफेंड किया हुआ है आपने बुशरा बीबी को। बिल्कुल देती थी,
بالکل دیتی تھی، کیونکہ جب تک خان صاحب اور بشرا بی بی کا ٹارگٹ جو تھا وہ ہمارے سیاسی حریف تھے، سیاسی بیانیے کے تحت سیاسی میدان میں سیاسی مورچے پہ کھڑے ہو کے ہر سیاسی مخالف کا ہم نے منہ توڑ مقابلہ کیا، جواب دیا. لیکن جب وہ بیانیہ بدل گیا، جب وہاں ٹارگٹ جو ہے چینج ہو گیا، اور جب اس بیانیے کے اندر افواج پاکستان اور آپ کی قومی سلامتی کے اداروں پہ شہداء کی دل آزاری شروع ہوئی. ہاں یہ ٹارگٹ تو پارٹی چیئرمین کی جو حلف برداری کا دن تھا یہ تو تبھی شروع ہو گیا تھا. اون چودھری اس کے بہت بڑے وکٹم ہیں، جہانگیر ترین اس کے بہت بڑے وکٹم ہیں. اس کے بعد آپ کو وزارتیں ملی، تب جب وہ وکٹم بنے تب وہ کسی کو نظر نہیں آیا تھا جو زیادتیاں اون چودھری کے ساتھ ہوئی بقول ان کے یا جہانگیر ترین کے ساتھ ہوئی. اس کے بعد آپ لوگوں کو منسٹریاں ملی نا. کیا آج بھی آپ یہ بات مانتی ہیں کہ تحریک انصاف کا اگر آج بھی ووٹ زندہ ہے تو وہ پارٹی چیئرمین کی وجہ سے ہی ہے؟ بھلی آپ استحکام پاکستان پارٹی بنا لیں یا 20 اور پارٹیاں لے آئیں، وہ ووٹ ٹوٹنے والا نہیں ہے. یا 9 مئی کے بعد آپ سمجھتی ہیں حالات بدل گئے؟ پی ٹی آئی 9 مئی والے جو واقعات ہیں تو ہمیں دکھ نہیں ہے کہ وہ عمران خان جسے ہم اپنا مسیحا اور ایک اس ملک کا سب سے ڈاکٹر بڑا صاحب ایک اور چیز بتائیے گا، تحریک انصاف کو چھوڑ کر استحکام پاکستان پارٹی جوائن کرنے والے چند بڑے نام، ان میں سے رات کو ایک بڑے نام سے میری بات ہوئی جو تحریک انصاف کے چیئرمین کے بھی بڑے قریب رہے ہیں. ان سے میں نے پوچھا، سوال کیا، میں نے کہا یہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ آپ لوگوں کا تو ایک نظریہ تھا، تو یہ فیصلہ کیوں کیا؟ تو کیوں آپ لوگوں نے اب استحکام پاکستان پارٹی جوائن کر لی؟ ان کا جواب تھا کہ نہیں میں نے تو کوئی پارٹی جوائن نہیں کی، میں تو نہیں کر رہا پارٹی. تو میں نے کہا آپ کیا کرنے گئے تھے پھر وہاں پہ؟ کہتے بس ایسے ہی کھانا کھانے گیا تھا وہاں پہ. تو اور ذرائع کے مطابق اور بھی بہت سے لوگ ہیں، بڑے بڑے نام جو اس دن پریشان بیٹھے تھے، چیدہ نام، بڑا کیمروں نے زوم ان کر کے بڑا دکھایا. وہ لوگ اب چاہ رہے ہیں کہ ہم لوگ اپنی فیس سیونگ کر کے واپس کسی طریقے سے اس پارٹی میں چلے جائیں اور یہاں سے جو ہے نا ہم نکلنا چاہتے ہیں. تو کیا آپ کے پاس بھی کچھ ایسی اطلاعات ہیں کہ یہ لوگ مجبوری سے لائے گئے، بٹھائے گئے، کسی پریشر کی وجہ سے ہے؟ کیونکہ اس دن ہم نے دیکھا جس پریشانی میں 2-4 لوگوں کو ہم نے کیمرے میں دیکھا، کوئی ہاتھ آنکھیں چھپائے بیٹھا تھا، کوئی سر پکڑ کے بیٹھا تھا، کوئی سر جھکائے بیٹھا تھا. تو اتنی پریشانی کیوں تھی پھر ان لوگوں کو؟ میں صرف ایک بات کہہ سکتی ہوں کہ استحکام پاکستان پارٹی کے اندر نہ کسی کو زبردستی لایا گیا، نہ کسی کو کسی پریشر کے تحت شامل کرایا گیا. ناظرین، یہ وہ لوٹے ہیں جنہوں نے کپتان سے اور عوام سے غداری کی اور اب یہ ہر جگہ ذلیل و خوار ہوتے پھرتے ہیں. یہ وہ فردوس عاشق عوان ہیں جو پہلے سیٹ کے پیچھے عمران خان کے گیت گاتی تھی اور اب جیسے ہی عمران خان پر مشکل وقت آیا اس نے سائیڈ ہی بدل لی. لیکن اس کی ساری خواہشات دھری کی دھری رہ جائیں گی. عوام صرف عمران خان کے منتخب کردہ نمائندوں کو ہی ووٹ دے گی اور آنے والے وقت میں فردوس عاشق عوان کو پی ٹی آئی چھوڑنے کا ضرور پچھتاوا ہوگا. ناظرین، یہ وہی لوگ ہیں جب یہ پی ٹی آئی میں تھے تو ان کو بشرا بی بی اچھی لگتی تھی، لیکن جیسے ہی انہوں نے پی ٹی آئی چھوڑی تو بشرا بی بی ان کو بری لگنے لگی. افسوس کی بات تو یہ ہے کہ یہ جس تھالی میں کھاتے ہیں اسی میں چھید کرتے ہیں. ناظرین، آپ فردوس عاشق عوان کی گفتگو کو کس نظر سے دیکھتے ہیں کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.